अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन सामीन, आपको आपके अपने YouTube चैनल कुरान और हदीस पर खुश आमदीद कहते हैं। ये बढ़ते हैं आसान दर्स कुरान के आज की क्लास की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा ज़रबतुम फ़ी सबीलिल्लाहि फ़तबय्यनू वला तक़ूलू लिमन अलक़ा इलैकुमुस्सलाम लस्त मुअ्मिना तबतगून अरज़ल हयातिद दुनिया फ़इन्नल्लाहि मग़ानिम कसीरा कज़ालिक कुन्तुम मिन क़ब्लु फ़मन्नल्लाहु अलैकुम फ़तबय्यनू इन्नल्लाहा कान बिमा तअमलून ख़बीरा ला यस्तविल क़ाइदून मिनल मुअ्मिनीन गैरु उलिल ज़ररि वल मुजाहिदून फ़ी सबीलिल्लाहि बिअम्वालिहिम व अनफुसिहिम फ़द्दलल्लाहुल मुजाहिदीन बिअम्वालिहिम व अनफुसिहिम अलल क़ाइदीन दरजा वकुल्लन वअदल्लाहुल हुस्ना वफ़ज़्ज़लल्लाहुल मुजाहिदीन अलल क़ाइदीन अजरन अज़ीमा दरजातिन मिन्हु व मग़फ़िरतन व रहमा व कानल्लाहु गफ़ूरर रहीमा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ए ईमान वालो, जब तुम अल्लाह के रास्ते में चक्कर लगाओ तो फिर पूरी तहकीक करो और नहीं कहो कि मोमिन नहीं है जो तुम्हें सलाम पेश करे। चाहते हो दुनिया की हयाती का सामान, अल्लाह के यहाँ बहुत ज़्यादा गनीमत है, माल गनीमत है। इससे पहले तुम इसी तरह थे, फिर अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर एहसान किया, तो फिर तुम खूब तहकीक किया करो। बेशक अल्लाह तुम्हारे अमलों की खबर रखने वाला नहीं बराबर होते हैं बैठने वाले मोमिनीन में से बगैर किसी उज़्र के, और मुजाहिदीन जो अल्लाह के रास्ते में अपने माल और अपनी जान से जिहाद करते हैं। फजीलत दी अल्लाह ने मुजाहिदीन को जो जिहाद करते हैं अपने माल और अपनी जान से, अलल कायदीन बैठने वालों पर दर्जे के हिसाब से। सबसे अल्लाह का हुस्ना का वादा है, और फजीलत दी अल्लाह ने मुजाहिदीन को बैठने वालों पर अजरन अजीमा, उनके लिए बहुत बड़ा अजर है, उनके लिए दरजात हैं, उनके लिए मग़फ़िरत और रहमत है, और अल्लाह ही बख्शने वाला है, रहम करने वाला है। अल्लाह तबारक व तआला यहाँ से फिर मोमिनीन और मुजाहिदीन को तंबीह कर रहा कि जब तुम मैदान जिहाद में जाओ, अल्लाह के रास्ते में जाओ, तो वहाँ पे खूब तहकीक करना कि ऐसे ना हो कि किसी मुसलमान को कत्ल कर दो, किसी कलमा पढ़ने वाले को कत्ल कर दो। क्योंकि ये भी तो होता है कि मुसलमान, काफिरों की बस्ती में कोई मुसलमान हो जो फंसा हुआ हो, न निकल सकता हो, और आप सब के सब लोगों को कत्ल कर डालो, ऐसे न, बल्कि खूब तहकीक करना। इन आयात के शान नुज़ूल में मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि आप अलैहिस्सलाम ने हज़रत गालिब बिन कुसाला लश्कर भेजा, उसका अमीर बनाया इसको, हज़रत गालिब बिन कुसाला, सिपा सालार था वो। तो जहाँ जा रहे थे वहाँ से जंग हुई या नहीं हुई, बहरहाल वहाँ से वापसी आए, तो वापसी में एक कबीला आबाद था, बहुत बड़ा कबीला था, बनु असलम। उसके कुछ लोग ऊपर की मंजिल के तरफ रहते थे, यानी पहाड़ की तरफ, कुछ नीचे हमवार ज़मीन में। तो वहाँ एक बुजुर्ग था, उसका नाम था हज़रत मिरदास बिन नहीक रज़ियल्लाहु ताला। वो मुसलमान बन चुका था, लेकिन वो हिजरत न कर सका, क्योंकि उसका माल भी था, बकरियां थी, बच्चे थे उसके, बच्चे किसके हवाले करता, बकरियां माल किसके हवाले करता। तो इसने वो काफिला आते हुए देख लिया, जो हजरत गालिब का था, वो काफिला आ रहा था, वो नारा लगाते हुए आ रहे थे, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। तो इसने समझा ये तो मेरी जमात वाले हैं, मुसलमान है, तो ये पहाड़ी से नीचे उतरा और इसने भी कह दिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, और उनको सलाम कहना शुरू किया, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहू, ये पढ़ना शुरू कर दिया।
تو ان صحابہ نے سمجھا کہ یہ تو کافروں کا علاقہ ہے، کوئی مسلمان ہوا ہی نہیں ہے، اگر یہ مسلمان ہوتا تو اس زمانے میں ہجرت فرض تھی، اس زمانے میں ہجرت فرض تھی کہ اگر کوئی مسلمان بن جائے تو پھر ہجرت کر کے مدینے آ جائے، تو یہ جھوٹ بول رہا ہے، ہم سے بچنے کی کوشش کر رہا ہے، اگر مسلمان ہوتا تو ہجرت کرتا نہ کرتا، اس نے ہجرت کی نہیں ہے، تو لہذا مسلمانوں نے اس کو قتل کر دیا، اور پھر اس کا مال غنیمت سمجھ کے جو بکریاں تھیں وہ سب لے کر آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، تو ان کے بارے میں یہ قرآن کی آیت نازل، فتبینوا، خوب تحقیق کرو، دیکھو کہیں وہ مسلمان تو نہیں ہے، یہ نہ کہو کہ وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ أَلْقَىٰ إِلَيْكُمُ السَّلَامَ، تمہیں سلام بھی پیش کرتا ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہتا ہے، یا تمہیں کہتا ہے کہ بھائی میں مسلمان ہوں، ابھی تمہارے ہاتھ سے مجھے امن والا ہونا چاہیے، کیونکہ مسلمان کو نہیں قتل کرتا نا، تو پھر تم اس کو یہ نہیں کہو لست مومنا، تو مومن نہیں ہے، تو خالی جان بچانے کے لیے پڑھ رہا ہے، تو تم اندر کے مکلف نہیں ہو، اگر جان بچانے کے لیے بھی وہ لا الہ الا اللہ پڑھ رہا ہے تو تم چھوڑ دو اس کو، تم قتل نہ کرو، باقی دل میں ہے یا نہیں ہے وہ اللہ جانتا ہے، اس کا حساب اللہ لے گا اس سے۔ اسی طرح حضرت اسامہ بن زید سے بھی غلطی ہوئی، اسامہ بن زید نے بھی کسی کافر کو ایسے مارنے کی کوشش کی تو اس نے بھی کہا تھا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو اسامہ نے اس کو چھوڑا نہیں، قتل کر دیا اس کو۔ یہ بات جا کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسامہ کو بلایا، تو نے کیا کیا؟ اس نے لا الہ الا اللہ پڑھا پھر بھی قتل کر دیا۔ اللہ کے حبیب اس نے مجھ سے بچنے کے لیے پڑھا تھا، آپ نے فرمایا ہلا شققت قلبہ، تو نے اس کا دل چیر کے کیوں نہیں دیکھا کہ وہ کلمہ دل سے پڑھ رہا ہے یا ظاہراً پڑھ رہا ہے؟ آپ نے یہ بھی الفاظ کہے کہ اے اسامہ اگر قیامت کے دن وہ کلمہ لے کر آیا تو پھر تو کیا جواب دے گا؟ اللہ کی بارگاہ میں وہ کلمہ لے کر آیا تو پھر تو کیا جواب دے گا؟ اور اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنا روئے، اتنا پچھتا ہوا، اس کو یہ کہنے لگا کہ کاش میں پہلے مسلمان نہ ہوا ہوتا، آج مسلمان ہوا ہوتا، کیونکہ اسلام جو ہے، کلمہ جو ہے سب گناہوں کو مٹا دیتا ہے نا، مجھ سے یہ گناہ ہو گیا۔ اس کے بعد وہ اتنی تحقیق کرتے تھے اور اتنا احتیاط کرتے تھے، خواہ کسی کو قتل نہیں کرتے تھے، پوری تحقیق کرتے تھے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں بھی اس جنگ میں ان کافروں سے لڑتا جس میں اسامہ کو دیکھتا، مجھے یقین ہو جاتا کہ سامنے والے واقعتاً کافر ہے، اسامہ جو لڑ رہا ہے ان سے، اسامہ اتنی پھر تحقیق کرتا۔ تو قرآن کہتا ہے بغیر تحقیق کے کسی کو یہ نہ کہو کہ تم مومن نہیں ہے، کافر ہے، بس کسی کو آپ نے دیکھ لیا کہیں پہ کالے کپڑے والا کہہ دیا کافر ہے، ایسے نہ ہو، جب تک اس کے عقائد معلوم نہ ہو۔ اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہوگا کہ جو بندہ سلام کرتا ہے بس مسلمان ہو گیا، بھلے اس کے عقیدے خراب ہو، جیسے قادیانی بھی کہتے ہیں، دوسرے لوگ بھی کہتے ہیں کہ بخاری کی حدیث ہے کہ وہ شخص جو ہماری جیسی نماز پڑھتا ہے، من صلی صلاتنا، اور قبلہ بھی ہمارا والا ہے اس کا، تو وہ مسلمان ہے۔ تو قادیانی نے کہا دیکھو ہماری نماز بھی آپ والی نماز ہے یا نہیں ہے، ہمارا قبلہ بھی وہی قبلہ ہے، ہماری آزان بھی وہی آزان ہے، قادیانی وہی آزان دیتے ہیں، کلمہ بھی وہی پڑھتے ہیں۔ اس لیے آج کا جو جاہل مسلمان، بیچارہ کمزور مسلمان، سوشل میڈیا پہ عالم بنا ہوا ہے، یہ مسلمان کہا ہاں آ کے ایک پرائم منسٹر ہمارا گزرا ہے یہاں پہ، اس نے بھی یہی کہا تھا کہ قادیانی لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں، تم کافر کیوں کہتے ہو؟ ہمارا وزیر اعظم تھا مسلمانوں کا، تو اس دھوکے میں نہیں آنا۔ تو کلمہ بھی وہ بھی پڑھتے ہیں، نماز بھی وہی پڑھتے ہیں، قبلہ بھی وہی ہے، اذان بھی وہی ہے۔ مسیلمہ کذاب کا جو مؤذن تھا اس کا نام بھی عبداللہ تھا، وہی اذان دیتا تھا، لیکن پھر بھی تو کافر ہیں یا نہیں ہے؟ بھائی قبلے سے مراد یہ ہے کہ پیغمبر کو آخری نبی ضرور مانے، عقیدہ بھی مسلمانوں والا ہو، خالی سلام سے، اور خالی مطلب یہ کہ اگر کوئی سلام کر رہا ہے اور آپ کو معلوم ہے، آپ تحقیق کر چکے ہو کہ قادیانی ہے، تو پھر اس کو کافر کہنا۔ اگر قادیانی کو تم مسلمان کہو گے تو تم خود کافر بن جاؤ گے، کسی کافر کو کافر نہ کہنا بھی کفر ہے۔ تب تکون عرض الحیات الدنیا، کیونکہ حضرت غالب والوں نے ان کا مال لے لیا، تو اللہ فرماتے ہیں دنیا کا مال حاصل کرنے کے لیے، مال غنیمت حاصل کرنے کے لیے آپ نے اس
हजरत मिर्दास को कत्ल कर दिया। फ़इंदल्लाहि मगानिम कसीरा, आपकी नजर दुनिया के माल पर नहीं होनी चाहिए, आपकी नजर अल्लाह की गनीमत पे होनी चाहिए कि अल्लाह आपको कितना ज्यादा माल देगा, अल्लाह आपको आखिरत का कैसा ऐश देगा। मोमिन की नजर दुनिया के माल पे नहीं होनी चाहिए। कुल मताउद दुनिया कलील, दुनिया का माल बिल्कुल थोड़ा है। मोमिन की नजर अल्लाह के माल पे होनी चाहिए, आखिरत पर होनी चाहिए। फ़इंदल्लाहि मगानिम कसीरा कज़ालिका कुंतुम मिन क़ब्ल, जो सहाबा कह रहे थे ना कि ये तो ज़ाहिरन कलमा पढ़ रहा था, ये तो हमें देखकर बचने के लिए कलमा पढ़ रहा था। अल्लाह ने फरमाया पहले तुम भी वैसे थे या नहीं, पहले तुम भी काफिर थे या नहीं थे। कज़ालिका कुंतुम मिन क़ब्ल, मैंने तो तुम्हारा कलमा कबूल कर लिया। तुमने कलमा पढ़ा, मैंने ये तो नहीं कहा कि ज़ाहिरन पढ़ते हो, दिल से नहीं पढ़ते हो, तुम मुसलमान नहीं हो। अल्लाह ने ये कहा, बल्कि तुम्हारा कलमा अल्लाह ने कबूल कर लिया। तो कोई और भी आपके सामने कलमा पढ़े या सलाम करे तो आप उसको काफिर मत कहना, मुसलमान कहना और उसको कत्ल न करना। कज़ालिका कुंतुम मिन क़ब्ल फ़मन्नल्लाहु अलैकुम, अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर एहसान किया कि तुम्हें इस्लाम में दाखिल होने दिया। फ़तबय्यनू, लिहाजा तुम भी तहकीक से काम लिया करो, हर किसी पे जल्दी फतवा नहीं दिया करो। इन्नल्लाह काना बिमा तअमलून खबीरा, अल्लाह तुम्हारे अमलों का खबर रखने वाला है। ऐसे नहीं है कि तुम अमल कर रहे हो और कोई तुम्हें देखने वाला नहीं है, अल्लाह देख रहा है, अल्लाह तुम्हारे अमल को महफूज कर रहा है। ला यस्तविल काइदून मिनल मुमिनीन, यहां से फिर मैदान जिहाद की बात। जिहाद बाज़ जगहों पे फर्ज आइन बन जाता है और बाज़ जगहों पे फर्ज आइन नहीं है। मसलन कहीं पे जाके लड़ना है, उन्होंने हमारे ऊपर चढ़ाई नहीं की है, खतरा है कि वो करेंगे, अगर हम नहीं करेंगे तो फिर जिहाद फर्ज आइन नहीं, फर्ज किफाया है। जैसे नमाज जनाजा फर्ज किफाया है, कफन फर्ज किफाया है, इसी तरह जिहाद भी फर्ज किफाया है। जैसे मुसलमान के अंदर कोई इंसान मर जाए, कोई भी उसका जनाजा ना पड़े तो सब के सब गुनाहगार हो, पूरी बस्ती गुनाहगार हो जाएगी। अगर बाज़ लोगों ने पढ़ लिया मुसलमानों ने तो सबसे जिम्मा उतर जाएगा, गुनाह खत्म हो जाए। ये फर्ज किफाया होता है। मुसलमान ऐसे पड़ा हुआ है, कोई उसको कफन और दफन देने वाला नहीं है तो सब के सब गुनाहगार होंगे। कफन दफन भी फर्ज किफाया में आता है। तो इस तरह मैदान जिहाद में जाना बस दफा फर्ज किफाया होता है, यानी कबीले के कुछ लोग, उस महल्ले के कुछ लोग चले गए मैदान जिहाद में, कुछ नहीं गए तो उनके जाने की वजह से इनसे भी फर्ज उतर जाए। लेकिन बाज़ जगहों पे तो फर्ज आइन हो जाता है, जैसे ग़ज़वा तबूक में था, या काफिर आपके ऊपर चढ़ाई करके आ जाएं, आपके मुल्क पर चढ़ाई करके आ जाते हैं, आपके घरों पर हमला करते हैं जैसे फ़लस्तीन में, तो उस वक़्त फिर फर्ज हो जाता है जिहाद। ताकि औरत अपने शौहर से न पूछे, शौहर की इजाज़त के बगैर जाके तदबीरें करे तो कर सकती है। गुलाम अपने मौला से न पूछे बल्कि चला जाए और मैदान जिहाद में लड़े, फिर तो फर्ज आइन बन जाता है। जैसे नमाज फर्ज आइन यानी हर किसी पर फर्ज हो जाती है, तो इस तरह फिर जिहाद भी हर किसी पर फर्ज हो जाता है। दुआ करें अल्लाह तबारक व तआला जो कहा उस पे अमल करने की तौफीक दे। अल्हम्दुलिल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीम, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक। आमीन। वीडियो को लाइक और शेयर करें, कुरान और हदीस के चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। जज़ाकुमुल्लाह, मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम।